बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने एक दफ़ा फरमाया था कि करबला में जो हुआ सो हुआ, उसका भी अफसोस हुआ, लेकिन कूफियों की खामोशी पर बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ। आज आपको बताऊंगा कि ये हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के जो टाउट सहाफ़ी हैं, इनमें और कुत्तों में क्या फ़र्क है, ये आपको बताऊंगा। इसके बाद अली अमीन गंडापुर ने एक बड़ा फ़ैसला किया है। ये फ़ैसला वक्त की ज़रूरत थी। उसके बाद जरदारी दुबई में डेरे लगा के बैठ गया, क्योंकि आप वो देखते हैं ना कि जी कमान की तब्दीली की तकरीब, तो पाकिस्तानी अशराफिया के जो बाप की तब्दीली की तकरीब है वो 5 नवंबर को होने जा रही है। और इन लोगों ने जो बाइडन पे पिछली दफ़ा बड़ा इन्वेस्ट किया था, बड़ी ट्रंप के खिलाफ इन्होंने कैंपेन चलाई, ट्वीटें की, अब इनको कौन सा ख़तरा पड़ा हुआ है। उसके बाद शाह जी वेलकम बैक, सैयद मंसूर अली शाह वो उम्रा अदा करके वापस आ गए हैं, उनको बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक उनका उम्रा कबूल करे। और कादी का जो गंद है, जो भल सफाई है, वो जस्टिस याया आफरीदी ने शुरू कर दी है। अभी अगर देखा जाए ना तो हुकूमत की चाल जो है ना वो बज़ाहिर तो नाकाम लग रही है, लेकिन कोई कानूनी या आइनी फैसला तो जस्टिस याया आफरीदी ने नहीं दिया, और इसके अलावा उन्होंने कोई रिमार्क्स भी नहीं दिए। लेकिन उनके जो इंतज़ामी मामलात हैं ना वो बड़े ज़बरदस्त हैं, वो हैरान कुन हैं, और वो हुकूमत को अच्छे नहीं लग रहे। मसलन आज रजिस्ट्रार की भी उन्होंने तकरीबन छुट्टी करा दी, जो कादी फायद ईसा ने जो है ना वो लगाई थी, कोई खातून थी। इसके अलावा अपना सेक्रेटरी उन्होंने चेंज कर दिया है। इसके अलावा मुख्तलिफ ब्रांचेस का उन्होंने दौरा किया है, तो फुल कोर्ट भी हो गई है। तो ये जो फैसले हैं ये ज़रा लाइन से हट कर हैं, और अगर लाइन से हट कर याया आफरीदी साहब चले तो फिर ये पाकिस्तानी कौम की जो है वो खुशकिस्मती होगी। वैसे भी आफरीदी हैं, किसी से दबने वाले नहीं हैं, किसी से डरने वाले नहीं हैं। अगर अल्लाह पर ईमान पुख्ता रखें तो बहुत कुछ पाकिस्तान के लिए जो है वो कर सकते हैं। बहरहाल उन्होंने कादी की जो नहूसत थी उसको ख़त्म करने का आगाज़ कर दिया है। उसके बाद मंसूर अली शाह जो है वो कोई माचू मैन नहीं है। मैंने पहले भी बताया कि जब जस्टिस कादी फायद ईसा के खिलाफ रेफरेंस फाइल हुआ था, और अब वक्त ने साबित किया है कि वो रेफरेंस 100% ठीक था। कादी की जायदादें थीं लंदन में और उसकी कोई मनी ट्रेल नहीं थी, कोई ज़राए नहीं बताए। तो मंसूर अली शाह ने रेस्क्यू किया था कादी फायद ईसा को, और ये काफ़ी अरसे तक कादी फायद ईसा के ग्रुप में रहे। लेकिन फिर मौला अली का फरमान याद आता है कि जिस पे एहसान करो उसके शर से बचो। मंसूर अली शाह ने एहसान किया था कादी फायद ईसा पे, और वही कादी फायद ईसा वो सैयद मंसूर अली शाह के चीफ जस्टिस बनने में सबसे बड़ी रुकावट बन गए। ये इन्होंने रास्ते जुदा किए पहली दफ़ा जब इन्होंने ख़वातीन की मखसूस नशिस्तों पर, जब वो फुल कोर्ट थी, तो पीटीआई के हक में फैसला दिया। पीटीआई के हक में नहीं फैसला दिया, आइन और कानून के मुताबिक फैसला दिया, और उन्होंने कहा कि पीटीआई जमात थी, है और रहेगी, और इसमें कोई शक भी नहीं है। और इसके अलावा वोट पीटीआई को पड़ा है। आज़ाद उम्मीदवार कहाँ से आ गए? इन्होंने सवाल किया कि पहले भी पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतने ज़्यादा आज़ाद उम्मीदवार कभी जीते जितने अब जीते, क्योंकि इनको पता था कि किसके नाम पे वोट पड़ा है। तो वहां से इनकी राहें जो है वो जुदा हो गईं, और मखसूस नशिस्तें वो ज़रूरत थी हुकूमत की कि उनको अक्सरियत मिले और वो मनमानी तरमीम करें। इस्टेब्लिशमेंट की भी ज़रूरत थी। उसके बाद ये ज़ेर अताब आ गए, और इनको चीफ जस्टिस भी नहीं बनाया गया। 26वीं तरमीम लाई गई, मंसूर अली शाह का रास्ता रोका गया, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी चेंज कर दी गई। बहरहाल मंसूर अली शाह से अब लोगों को बहुत ज़्यादा तवक्कुआत हैं। आपको बार बार याद कराता हूँ, मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कोई भी बस्ती वो कुफ्र पे चल सकती है, फल फूल सकती है, तरक्की कर सकती है, लेकिन जुल्म पे नहीं चल सकती। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 2.5 साल में जितना जुल्म हुआ 3 साल में वो आपके सामने, आप रोज़ाना विजुअल देखते हैं, तो बड़ी उम्मीदें हैं। हम मंसूर अली शाह को पाकिस्तान में खुश आमदेद कहते हैं, उनको उम्र की मुबारक देते हैं। अल्लाह पाक उनका उम्र कबूल फरमाए और वो ताज़ा ताज़ा
जलवे देख कर आए हैं। ज़ाहिर है मक्का गए होंगे, मदीना गए होंगे, बहुत कुछ याद आया होगा इनको, तो हमें बेहतरी की उम्मीद है जस्टिस याया अफरीदी से और सैयद मंसूर अली शाह से। उसके बाद जरदारी के बारे में रिपोर्ट किया जा रहा है कि दुबई जो इनका ज़ाहिर है घर है, दुबई में हर मॉल हर चीज़ मौजूद है। इससे पहले वाले वीलॉग में भी आपको बताया। और दुबई इनके लिए जो है ना, कराची दूर है, दुबई नज़दीक है, तो वहाँ पे जहाज से उतरते हुए या चढ़ते हुए ये रिपोर्ट हुआ है कि उनका पाँव मुड़ा है और उनको फ्रैक्चर हो गया है। और अब वो 4 से 5 हफ्ते वो दुबई में जो है वो क़याम करेंगे। मैंने पहले इंट्रो में जिक्र किया कि असल में पाकिस्तानी अशराफिया के जो बाब की तब्दीली की तकरीब है वो 5 नवंबर को हो रही है। 5 नवंबर को अमेरिका में इलेक्शन है। डोनाल्ड ट्रंप है रिपब्लिकन के और डेमोक्रेट्स हैं कमला हैरिस, यानी जो बाइडन इलेक्शन नहीं लड़ रहे या आप जो बाइडन कह लें, उनका मुकाबला है। इन्होंने पिछली दफ़ा डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ बहुत ज़्यादा फंडिंग की। इन्होंने हिलरी क्लिंटन को बहुत ज़्यादा जो है ना सपोर्ट किया, उसको फंड दिए। ट्रंप के खिलाफ इन्होंने बड़ी जो है ना वो ट्वीट्स किए और इन्होंने ट्रंप और इमरान खान को एक जैसा करार दिया कि ट्रंप भी जो है। और फिर ये जो पावर डायनेमिक्स होते हैं ना, तो इसमें भी ये ट्वीट्स और ये बयानात और ये फंडिंग ये फिर पलट के आती है, ये भूलते नहीं हैं लोग। तो ट्रंप को पता है सारा, ज़ाहिर है मुझे पता है, तो ट्रंप को पता नहीं होगा। तो अब वो 5 नवंबर को जो सर्वेज आ रहे हैं वो बता रहे हैं कि ट्रंप आगे हैं, यानी मुकाबला ठीक ठाक है, ये नहीं कि वन साइडेड है। अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट भी कोशिश करेगी ट्रंप का रास्ता रोकने की, लेकिन बज़ाहिर लग रहा है कि रिपब्लिकन्स जो है वो आगे हैं। और फिर जो बाइडन ने तमाम रिपब्लिकन्स को कचरा भी करार दिया है और इस बयान के बाद जितने भी रिपब्लिकन्स अरकान थे वो कचरे के ट्रक पे चढ़कर उन्होंने चक्कर भी लगाया है। तो बहरहाल ये 5 नवंबर को फैसला हो जाएगा। अब इन सब को पड़ी हुई है, किसी एक को नहीं। यानी इधर से धोती संभाली शहबाज शरीफ ने और ये पहुंच गए मोहम्मद बिन सलमान के पास। मोहम्मद बिन सलमान की बड़ी गहरी दोस्ती है ट्रंप से। उसके बाद वहां से धोती संभाली और पहुंच गए अमीर कतर के पास, क्योंकि तमाम जो नामुमकिन मुज़ाकरात होते हैं या जो मुज़ाकरात का सेंटर बनता है वो कतर बनता है। कतर बड़ा अच्छा मेज़बान है। आप तालिबान और अमेरिका के मुज़ाकरात देख लें तो वो सऊदीया से कतर पहुंच चुके हैं, यानी कोई दरमियानी रास्ता निकालने की, सिफारिशें करवाने की। ये ख़ानदान जो है ना वो तोहफे देना, रिश्वतें देना, सिफारिशें देना। नवाज शरीफ को एक दफ़ा एक बंदे ने कहा कि फ़लाँ सहाफ़ी जो है ना वो अपना बंदा है। तो नवाज शरीफ ने कहा कि वो मंथली कितने पैसे लेता है? तो अगले बंदे ने कहा कि नहीं जी पैसे नहीं लेता, वैसे अपना है। तो नवाज शरीफ ने कहा था नहीं नहीं, अपना शपना कोई नहीं है, उसको पैसे पे लगाओ, उसको काना करो, उसको पैसे दोगे तब वो अपना है। ये मेंटेलिटी है इस खानदान की। ये अब बावले हुए फिरते हैं। बड़ा अमेरिका पहुंचा हुआ है, वहां सुना है उसने ट्रंप से मुलाकात करने की भी कोशिश की है कि ट्रंप से मुलाकात हो जाए कि जी हम चेंज करते हैं, यहीं पे शनाख्ती कार्ड से नाम कटवाते हैं और आपको लिखवा देते हैं, 5 नवंबर आने वाला है। बहरहाल जरदारी के इस क़याम को इसी सिनेरियो में देखा जा रहा है। तबसरा निगार जो है ना वो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डेमोक्रेट्स के करीब रहे हैं और करीब हैं कि अब कोई आने वाला तूफ़ान है उसका पेश खैमा है या पत्नी क्या चक्कर है, क्योंकि बीमारियां सर्टिफिकेट, ये सर्टिफिकेट दे चुका है कि इसका दिमाग सुकड़ गया है, ये खुद दे चुका है कि इसका दिमाग सुकड़ा हुआ है। तो हमें तो खैर पहले भी कोई शक नहीं है इस सारी शराबिया के दिमागों पे। तो उसका क़याम जो है वो बढ़ गया है दुबई में कि वो 4-5 हफ्ते क़याम करेंगे। उधर अबुओं का फैसला हो जाएगा वाशिंगटन डीसी में। तो उसके बाद जब आप पेट के बंदे होते हैं, जब आपकी जायदादें बाहर होती हैं, जब कौम आपके पीछे नहीं होती, जब आप कौम से मुखलिस नहीं होते, जब आप कौम को हर वक्त चे बनाने पर और गाफ बनाने पर लगे हुए होते हैं, फिर आपकी औकात यही होती है। आपका बाप बाइडन होता है, आपका बाप ट्रंप होता है, और अब मैं हूं या आप हैं। हमारी बिला से भाड़ में गया जो बाइडन, और उससे ज्यादा भाड़ में गया डोनाल्ड ट्रंप। हमारी सेहत पे क्या असर पड़ेगा? लेकिन इनके अरबों की गेम है और वो भी डॉलरों की और IMF की, क्योंकि IMF से माल बटोरना है। जो अपनी जायदादें हैं मनकूला गैर मनकूला, जो बीवियां हैं
منقولہ غیر منقولہ، جو تعلقات ہیں منقولہ غیر منقولہ، وہ سارے امریکیوں کو پتہ ہیں۔ تو بہرحال یہ سنا ہے کہ 4-5 ہفتے دبئی میں قیام کریں گے، ہمارے لیے تو واپس ہی نہ ہے، تو ہماری صحت پہ کیا اثر پڑتا ہے۔ اس کے بعد آپ کو بتانا تھا علی امین گنڈاپور نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے، اور یہ واقعی بہت اچھا فیصلہ ہے۔ علی امین گنڈاپور نے ایک کالج میں پشاور میں خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے ایک تو احتجاج کو انہوں نے بتایا کہ اس دفعہ احتجاج فائنل ہوگا۔ بہرحال علی امین گنڈاپور کی باتوں پر اب اعتبار کرنے کو دل نہیں کرتا، لیکن جو بڑا فیصلہ انہوں نے کیا ہے وہ یہ کہ انہوں نے اسٹوڈنٹس یونین جو ہے بحال کر دی ہیں۔ اس پہ پابندی لگائی تھی ضیاء صاحب نے، اور اب یہ جو جمہوریتیں ہیں، یہ رکھیل جمہوریتیں، ان کو جرت نہیں ہوئی، انہوں نے کسی نے کئی دفعہ پیپلز پارٹی نے کہا، نون لیگ تو خیر بولی نہیں نا، ان کا تعلق ہی نہیں ہے، پیپلز پارٹی نے کئی دفعہ اعلان کیے اسٹوڈنٹ یونین جو ہے نا بحال ہو جائیں گی، ہم بحال کر دیں گے، لیکن ڈرتے ہیں، اب تو اور زیادہ ڈرے ہوئے ہیں بنگلہ دیش سے۔ تو علی امین گنڈاپور نے، یہ وہ نرسریاں ہوتی ہیں جہاں سے جو ہے وہ اسٹوڈنٹس نکلتے ہیں، ان میں لیڈرشپ آتی ہے، ان کو طریقہ آتا ہے، ان کو سیاست آتی ہے۔ آپ دیکھیں نا مثال جماعت اسلامی کی جو ہے نا وہ جمعیت ہے، وہاں سے کئی جو ہے نا وہ لڑکے نکلتے ہیں، بڑے اچھے لڑکے نکلتے ہیں، بڑے اچھے مقرر ہوتے ہیں، بڑے اچھا مکالمہ کر سکتے ہیں، اور بڑے نیک ہوتے ہیں، اور وہ پھر لیڈر بن جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر تمام اسٹوڈنٹ یونین بحال ہوں تو جماعت اسلامی کیا، جتنی بھی جماعتوں کے ونگز ہیں یا جو لڑکے ہیں وہ اپنے طور پر وہ نکھر کے سامنے آئیں گے۔ کئی جو لڑکے ہوتے ہیں وہ پدیشی سیاستدان ہوتے ہیں یا پدیشی لیڈر ہوتے ہیں، ان میں خوبی ہوتی ہے، اللہ پاک نے دی ہوئی ہوتی ہے، وہ زبردست تقریر کر سکتے ہیں، وہ زبردست مذاکرات کر سکتے ہیں، وہ زبردست مکالمہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بہت اچھا اور بہت بڑا فیصلہ کیا ہے علی امین گنڈاپور نے، لیکن ایک بات ذہن میں رہے کہ یہ فیصلہ نہ اسٹیبلشمنٹ کو پسند آئے گا، نہ نواز شریف کو پسند آئے گا، نہ بلاول زرداری کو پسند آئے گا، نہ ہند کو پسند آئے گا۔ کیوں کہ اس کی وجہ سے اگر یہ کے پی کے میں ہو جاتا ہے تو پھر آٹومیٹیکلی دباؤ آئے گا دوسرے صوبوں پر کہ جی آپ کیوں نہیں بحال کر رہے، آپ بھی بحال کریں۔ اب کہاں ضیاء اور کہاں 2024، ان کو جرت نہیں ہوئی۔ اور اگر اسٹوڈنٹس یونینز وہ بحال ہو جاتی ہیں، فعال ہو جاتی ہیں، تو اس کے بعد آپ کو پتہ ہے اسٹوڈنٹس کی طاقت کا، وہ ان سے سوال کریں گے، وہ بات پہ جو ہے نا وہ روڈ بلاک کریں گے، وہ ان کے ایک ایکشن پہ نظر رکھیں گے، یہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ ابھی آپ کو واقعہ سنانا ہے صحافیوں کا اور کتوں کا، ایک جج نے کیا فیصلہ دیا۔ تو بہرحال یہ علی امین گنڈاپور کا انفرادی طور پہ بہت بڑا قدم ہے، جس طرح وہ ان کا ویژن ہوتا ہے، ویژن تو عمران خان کا ہوتا ہے۔ ابھی انہوں نے جو ہے وہ انشورنس وہ شروع کر رہے ہیں کہ 60 سال سے زائد کا جو گھر کا سربراہ ہوگا، وہ اگر خدا نہ خواستہ فوت ہوتا ہے تو وہ کچھ اماؤنٹ مقرر کر رہے ہیں۔ بڑا اچھا فیصلہ ہے، بالکل ہونا چاہیے، یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح آج انہوں نے اسٹوڈنٹس جو یونینز تھیں ان کو ریسٹور کر دیا، بہت اچھا فیصلہ ہے۔ بڑے اچھے لڑکے آئیں گے اور دور دراز علاقوں سے آئیں گے۔ اصل یعنی جو اس کا حسن ہے نا وہ یہ ہے، یعنی کوئی باجوڑ سے، کوئی جو ہے نا وہ تیرا سے، کوئی جو ہے نا پارا چنار سے، اس کے علاوہ کوئی پشاور سے، کوئی بنو سے، کوئی ٹانگ سے، کوئی ڈی آئی خان سے، یہ حسن ہوتا ہے۔ وہاں سے جو ہے وہ لڑکے نکلیں گے، وہ الیکشن لڑیں گے، اور وہ زبردست اضافہ ہوگا پاکستانی سیاست میں۔ اب میں نے جو آپ کو بتانا ہے نا، ہمارے ساتھ مرشد بہت ظلم ہوا۔ ظلم پتہ کیا ہوا؟ ظلم ایک تو حکومت نے جو کرنا تھا کیا، اس کے علاوہ جو اسٹیبلشمنٹ نے کرنا تھا وہ کیا۔ میں نے انٹرو میں آپ کو بتایا تھا کہ حضرت سجاد علیہ السلام نے فرمایا کہ کوفیوں کی خاموشی پر بڑا افسوس ہوا۔ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ کاش اس وقت ہم ہوتے، بڑا جلدی مارے جاتے، شہید ہو جاتے، یہ سارا جو ہمارے گلے پڑا ہوا ہے یہ کچھ بھی نہ پڑتا، اور ہم سے پوچھتے بھی نہ، ہم ہاشمیوں کے مددگار بنتے، مددگار مین کے ان کے سپاہی یا نوکر یا پانی پلانے والے بن جاتے، خاموش نہ رہتے کم از کم۔ ہمارے ساتھ ظلم یہ ہوا ہے
کہ ایک تو جو کوئی 3 سال سے ہو رہا ہے، پھر جنہوں نے قوم کے ساتھ کھڑا ہونا تھا، جنہوں نے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا تھا، جنہوں نے عام لوگوں کی بات کرنی تھی، وہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئے۔ اور یہ ہوتا ہے، یہ رجیم چینج آپریشن میں ہوتا ہے، بہت زیادہ سرمایہ کاری ہوتی ہے سیٹھوں پہ، سیٹھ مین میڈیا پہ، اور پھر جو اینکرز ہیں وہ ظاہر انہوں نے تنخواہیں کھری کرنی ہے، ان کو سیٹھ آرڈر دیتے ہیں، وہ آگے وہی جو نیریٹو ہے وہی بیان کرتے ہیں۔ تو انہوں نے بڑا ظلم کیا۔ میں آج آپ کو ایک قصہ سناؤں گا ایک بستی کا، اور اس بستی کو آپ کنسیڈر کر لیں پاکستان، یعنی یہ جو ہے نا کہ پاکستان کا ایک قصہ ہے، آپ بڑا انجوائے کریں گے اس کو۔ ایک بستی کے لوگ جھوٹ بولنے اور جھوٹی گواہی دینے کے لیے مشہور تھے۔ عمران خان کے خلاف کتنی گواہیاں بھگتائی گئیں، وہ اون چودھری وجوں کی طرح، مردے کھانے والوں کی طرح، جس کا منہ ہے بغیرت کا، کمینے کا، جو ٹشو اٹھاتا تھا عمران خان کے، آپ نے دیکھ لی کتنے گواہ پیدا ہوگا روزانہ۔ تو یہ مشہور تھی بستی جھوٹ بولنے میں اور جھوٹی گواہیوں میں۔ اس بستی کے ایک مرد اور عورت نے خفیہ طور پر نکاح کر لیا، ٹھیک ہو گیا جی۔ نکاح یقیناً شریعت کے مطابق تھا۔ نکاح خان، قاضی اور گواہوں کی موجودگی میں کچھ یعنی ہوا، یہ نکاح قاضی بھی تھا، گواہ بھی تھے، سب کچھ شریعت کے مطابق ہوا۔ کچھ عرصے بعد میاں بیوی میں نا اتفاقی ہو گئی، نا چاکی ہو گئی، جس طرح ہو جاتی ہے، اور شوہر نے بیوی کو گھر سے نکال بھی دیا اور اسے تمام شرعی حقوق سے بھی محروم کر دیا۔ لڑائی ہوئی، بیوی کو گھر سے نکال دیا، کوئی شرعی حق نہ دیا۔ خاتون شہر کے قاضی کے پاس مقدمہ لے کر گئی اور بتایا کہ شوہر نے گھر سے نکال دیا ہے۔ قاضی فائزہ کے نام بھی ہے، صحافیوں کے نام بھی ہے۔ قاضی نے کہا تمہارے اس نکاح کی تو کسی کو خبر ہی نہیں۔ بستیاں ظاہر ہے اس طرح تو نہیں تھی نا، چھوٹی چھوٹی بستیاں تھیں، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے۔ خاتون نے کہا کہ جناب ہمارا نکاح بالکل شریعت کے عین مطابق ہوا، ٹھیک ہو گیا جی۔ قاضی نے پوچھا کوئی گواہ ہے؟ جی قاضی صاحب 2 گواہ بھی تھے، انہی کی موجودگی میں یہ نکاح ہوا تھا۔ خاتون نے اپنا استغاثہ مقدمہ رکھ دیا کہ بالکل 2 گواہ تھے۔ قاضی صاحب نے شوہر اور گواہوں کو طلب کر لیا، ٹھیک ہو گیا جی، مگر انہوں نے بھری عدالت میں خاتون کو پہچاننے اور نکاح سے صاف انکار کر دیا۔ پاکستان میں روز ہوتا ہے، آپ دیکھتے ہیں، ریمانڈ دے دو جی، ریمانڈ دے دو، 5 دن 10 دن ریمانڈ، یعنی جج تیار بیٹھے ہیں، ریمانڈ، ٹھیک ہے جی۔ صاف انکار کر دیا اور بیک زبان کہا شوہر اور گواہوں نے کہ ہم نے تو آج سے پہلے اس خاتون کو کبھی دیکھا تک نہیں، ٹھیک ہو گیا جی۔ قاضی صاحب نے خاتون، شوہر اور گواہوں کو بیک وقت گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے خاتون سے پوچھا کیا تمہارے شوہر کے پاس کتے ہیں؟ خاتون نے کہا جی ہیں۔ تو قاضی صاحب بولے کہ خاتون سے کیا آپ کتوں کی گواہی اور ان کے فیصلے کو قبول کر لیں گی؟ تو خاتون نے کہا جی بالکل قبول کر لوں گی، مجھے ان کی گواہی اور فیصلہ قبول ہوگا۔ قاضی نے حکم دیا کہ خاتون کو اس شخص کے گھر لے جایا جائے، اگر وہ اس خاتون کو دیکھ کر اجنبی جان کر بھونکنے لگیں تو یہ عورت جھوٹی ہے، اور اگر وہ کتے خاتون کو دیکھ کر گھر کا فرد سمجھ کر خوش ہوں اور اس کا استقبال کریں، اس کے پیروں میں لوٹنے لگ جائیں تو خاتون کا دعویٰ درست اور شوہر اور گواہ جھوٹے ہیں اور یہ خاتون گھر کی مالکن ہے۔ یہ حکم جاری کرتے ہی قاضی اور عدالت میں موجود لوگوں نے شوہر اور گواہوں کی طرف دیکھنا شروع کر دیا، جن کے چہرے جھوٹ پکڑے جانے کے خوف سے پیلے پڑ گئے تھے اور جسم کپکپانے لگے تھے، شوہر کا بھی اور گواہوں کے بھی۔ فیصلہ تو ہو چکا تھا کہ کون سچا اور کون جھوٹا ہے۔ بہرحال قاضی صاحب نے سپاہیوں کو حکم جاری کیا کہ ان کو گرفتار کر لو، ان جھوٹوں کو، اور انہیں کوڑے لگاؤ کہ یہی جھوٹے ہیں
اور آبزرویشن دی۔ اب اس آبزرویشن کے لیے آپ کو پورا قصہ سنایا ہے، اور یہ جو صحافی ہیں، یہ جو ٹاؤٹ ہیں، یہ جو منافق ہیں، جو ظالموں کے ساتھ کھڑے ہیں، جو ظالموں کی زبان میں عوام کو دھمکیاں دیتے ہیں، اب یہ ہو جائے گا، اب اتنی سختی ہوگی، اب ڈنڈا پھیرا جائے گا۔ قاضی نے آبزرویشن کیا دی، یہ سننے والی ہے۔ بدترین بستیاں اور ملک ہیں وہ جن کے باشندوں سے زیادہ ان کے کتے سچے ہیں۔ بدترین بستیاں اور ملک ہیں وہ جن کے باشندوں سے زیادہ ان کے کتے سچے ہیں۔ قاضی کے خلاف احتجاج پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں، گھنگرو توڑ رہے ہیں۔ ملک میں 3 سال سے کیا ہو رہا ہے، 8 فروری کو کیا ہوا، امیدواروں کے ساتھ کیا ہوا، قاضی نے 1.25 سال میں کیا کیا، پرواہ نہیں ہے کسی کو۔ تو بدترین ہیں وہ بستیاں جہاں کتے سچے ہوں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے، اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ان کو بہت جلد پتہ چل جائے گا۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔